बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कल 20 दिसंबर 2023 का दिन एक बड़ा धचका मिला सुबह सुबह, और दिल बहुत भारी रहा सारा दिन ये सुन के और सोच के कि सर इनायतुर रहमान हमें छोड़ के चले गए। प्रोफेसर अहमद सईद की डेथ के बाद ये एक बहुत बड़ा सान्या था। सारा दिन कुछ कर नहीं सका और मैं सोचता रहा कि मुझे सर के लिए कुछ कहना है। सर की बहुत सारी पिक्चर्स मैंने देखी। 2015 और 2017 की जो फोरेंसिक कॉन्फ्रेंस हुई थी यहाँ फैसलाबाद में, उसकी बहुत सी तस्वीरें, बहुत सी यादें कल सामने आती रहीं। इंसान भी एक अजीब चीज़ है। सारी ज़िंदगी टॉप ऑफ द वर्ल्ड रहता है, मगर ज़िंदगी की हकीकत का एहसास उस वक्त होता है जब उसके दाएं बाएं और आसपास से लोग उठने लगते हैं। तब इंसान को एहसास होता है कि इंसान तो कुछ भी नहीं, और ज़िंदगी की हकीकत जान के बहुत एक दुनिया का फ़ानी होने का एहसास बहुत शदीद हो जाता है। सर इनायतुर रहमान के साथ मेरा ताल्लुक़ खालिस्तन उस्ताद शागिर्द और इंसानियत का रहा, मगर एक बड़ा अजीब ताल्लुक़ था। मेरी निस्बत रही सर के साथ। बेशक सर के साथ बहुत से लोगों की निस्बत मुझसे ज़्यादा रही होगी। खलीलुर रहमान साहब, हकीम आफरीदी साहब, अंजुम साहब, ब्रिगेडियर सफदर साहब, मियाँ रशीद साहब, बलोच साहब, आरिफ साहब और बहुत से दूसरे लोग। यकीनन उन्होंने मुझसे ज़्यादा वक्त गुजारा सर के साथ, मगर जो वक्त मेरा गुज़रा वो मेरे दिल के बड़ा करीब रहा। सर के साथ पहली बार जो एक ताल्लुक़ कायम हुआ और सर से जो मुलाकात हुई वो 2015 की फोरेंसिक कॉन्फ्रेंस थी जो हमने यहाँ फैसलाबाद में की। जब मेहमान ख़ुसूसी की बात चली तो अहमद सईद साहब ने इनायतुर रहमान साहब का नाम पेश किया और किसी को कोई उज़र नहीं था उसमें, सब ने उससे एग्री किया। सर के साथ पहली मुलाकात जनाब क्लब में हुई। फिर 2 दिन यहाँ पे सर को बहुत ही एक फ्रेंडली, एक बड़े भाई की तरह, एक बहुत शफीक किस्म का इंसान पाया। सर का बड़ा एक हंसमुख उनकी शख्सियत थी और वो हमेशा खुश रहते थे और मैंने हमेशा खुश ही देखा उनको। उसके बाद 2017 की कॉन्फ्रेंस में भी दोबारा हमने सर को मेहमान ख़ुसूसी बनाया। सर के साथ जो मेरा एक ज़ाती ताल्लुक़ शुरू हुआ वो जब हमने फोरेंसिक सोसाइटी की तरफ से डॉक्टर आसिम हुसैन के ख़िलाफ़ पहले एक मूव चलाई, एक कामयाब मूव चलाई, और डॉक्टर आसिम हुसैन को हमने रिमूव किया PMDC के सदर के तौर पे। उसके बाद मॉड्यूलर सिस्टम के ख़िलाफ़ हमने एक ड्राइव चलाई, उसमें भी फैसलाबाद पेश था। तो सर का उन दिनों अक्सर मुझे फ़ोन आया करता था और वो बहुत पसंदीदगी का इज़हार किया करते थे कि ये जो एक जिद्दोजहद है, एक स्ट्रगल है फोरेंसिक मेडिसिन के लिए, ये इंशाल्लाह कामयाब होगी, और वो कामयाब हुई। उस स्ट्रगल के बाद सर के साथ एक ताल्लुक़ कायम हुआ। वो मुझे कहा करते थे कि तुम्हारी ये बात मुझे पसंद है कि तुम अपनी ज़ात से आगे सोचते हो। मैंने कहा कि सर ये चीज़ तो सब में होनी चाहिए, सबको अपनी ज़ात से आगे ही सोचना चाहिए, मुल्क के लिए, सब्जेक्ट के लिए, प्रोफेशन के लिए, फैकल्टी के लिए। उसके बाद एक बड़ी अजीब बात हुई कि सर का मुझे रोज़ गुड मॉर्निंग का मैसेज आता था।
میں شروع میں بڑا شرمندہ بھی رہا کہ سر مطلب میرا اور ان کا کوئی میچ کسی صورت نہیں بنتا تھا. وہ ایک بہت اعلیٰ انسان، ایک مجھ سے بڑے، مجھ سے سینئر، مجھ سے ہر حال میں بہتر، مگر میں بڑی احتیاط کے ساتھ اور بڑی باقاعدگی کے ساتھ سر کو جواب دیتا تھا. تو یہ کئی سال تک یہ تعلق قائم رہا، روز صبح دعا دینے کا اور وش کرنے کا. اور پھر ہر 10-15 دن کے بعد سر نے مجھے فون کرنا شروع کیا، اور میں ان کو کہتا تھا کہ سر آپ کو فون نہیں، فون تو مجھے کرنا چاہیے. آپ کا حال چال مجھے پوچھنا چاہیے، آپ کی طبیعت مجھے پوچھنی چاہیے. اور وہ بڑی باقاعدگی کے ساتھ یہ سلسلہ چلتا رہا، اور ان کی ڈیتھ سے کوئی میرے خیال میں صرف 15-20 دن پہلے ان کا آخری فون آیا. ہمیشہ مختصر سی بات کیا کرتے تھے، ہماری بیٹی کا کیا حال ہے، بچے کیسے ہیں، بیٹی کو بچوں کو پیار دینا، ٹھیک ہونا، اس طرح کی باتیں. اور مجھے بڑا ایک احساس ہوتا تھا کہ انسان کی وفاداری یا اس کی جو ایک اخلاقی قوت ہوتی ہے، اس کا ہماری زندگیوں میں کیا جگہ ہے اس کی. یہاں پہ کون کسی کو یاد رکھتا ہے اور کون تعلق رکھتا ہے. سر کی شخصیت کا جو سب سے مضبوط پہلو تھا وہ ان کی وفاداری تھی. بہت وفادار انسان تھے. میں نے کبھی ان کو کسی کے خلاف کوئی بات کرتے یا کوئی شکوہ کرتے نہیں سنا. کبھی کوئی ایسی بات ہوئی بھی تو وہ فوراً کہتے تھے کہ یار کوئی بات نہیں، سب ٹھیک ہے، سب اچھا ہے، سب لوگ اچھے ہیں. تو سر آپ کی وفاداری جو ہے وہ مجھے ہمیشہ یاد رہے گی. احمد سعید صاحب کہا کرتے تھے وفاداری کے بارے میں کہ خرم صاحب، انسان کو دعا کرنی چاہیے کہ اول تو دشمن اس کا کوئی ہو ہی نہ، مگر اگر کوئی دشمن انسان کا بن جائے تو وہ وفادار ہو. وہ دشمنی جو ہے وہ تو کر لے، دشمن بن جائے، دشمنی نبھا لے، مگر گھٹیا پن پہ نہ اترے. تو دعا کرو کہ دشمن اگر ملے کوئی تو وہ وفادار ہو. تو سر آپ میں بہت وفاداری تھی. آخری دنوں میں آپ نے مجھے بہت سی پکچرز بھیجی، آپ نے مجھے اپنے گھر کی پکچرز بھیجی. آپ نے مجھے بتایا کہ میں نے سارے بیٹوں کا اکٹھا گھر بنایا، ہم سب اکٹھے رہتے اور ہمارا کنبہ جو ہے وہ ایک ہے. مجھے اس کا بڑا اطمینان ہے کہ ہم سب اکٹھے ہیں، میرے بچے میرے ساتھ اکٹھے ہیں. آپ نے مجھے اپنے گاؤں کی پکچرز بھیجی، وہاں پہ کھیتوں کی اور آپ کے اپنے دوستوں کی اور اپنے ڈیرے کی. سر مجھے بہت زیادہ کل سے ایک دکھ ہے اور ایک عجیب سا احساس ہے. یہ وقت بھی گزر جائے گا اور بہت سے لوگوں کی طرح ہم اور بھی بہت سے لوگوں کو بھول جائیں گے، مگر شاید ہماری نسل وہ آخری نسل ہے کہ جس میں ابھی اخلاقیات باقی ہیں. آپ ہمیشہ ہمارے دلوں میں رہیں گے. ہم کچھ بھی کر سکیں آپ کے لیے، دعا تو ہم کر رہے ہیں کل سے. انشاءاللہ آپ کو دعاؤں میں ہمیشہ یاد رکھیں گے. جو بھی آپ کے ایصال ثواب کے لیے ہم کر سکیں ہم کریں گے. مگر ایک بہت کمی کا احساس ہو رہا ہے. احمد سعید کے بعد آپ کا جانا ایک بہت بڑی کمی ہے، بہت بڑا نقصان ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو جوار رحمت میں جگہ دے. اللہ تعالیٰ آپ کے درجات بلند کرے. اللہ تعالیٰ آپ کو جنت الفردوس میں جگہ دے. آمین.